स्पीकर साहब, ये प्रोविंशियल असम्बली और ये ऐवान पख्तूनों का सबसे बड़ा मुंतखब नुमाइंदा जिरगा है। उर्दू हमारी सरकारी जुबान है, हमारी कौमी जुबान पश्तो है। और जिस तरह खान अब्दुल गफार खान बादशाह खान बाबा ने फरमाया था कि जो कौमें अपनी जुबान भूल जाती हैं, तारीख उन कौमों को भूल जाती है, लिहाजा मैं अपनी बात जब भी करूँगा अपनी कौमी जुबान पश्तो में करूँगा। जनाब स्पीकर साहब, जो पर्सनल एक्सप्लेनेशन खबर न कौम अगब इंशाल्लाह पबल मौका बंद कौम खुदा कम हालात चिन्नो और 10 सितंबर पशप बांधे दशपे पर 2 बजे बांध पर पार्लियामेंट हाउस बांधे ISI ददे मुल्क जासूसी इदारे पस्पिनु कपड़ों की नवती दी अलते बिजली कट करे दा द पार्लियामेंट हाउस काफी अरकमाल करे दे अलते ब्लैकआउट करे दे और द तारीख इंसाफ MNA जियारे स्कूडी दी जिदा दे सुम्र मुजम्मत उशिदा बकम भी और दा यवाज मुजम्मत न दा नाकाबिल बर्दाश्त दी आईनी पाकिस्तान की निकली दी जे पार्लियामेंट द टूल सुप्रीम इदारा दा दा द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे MNA बांधे रेड नजर शवे दा पर पार्लियामेंट हाउस बांधे हमला शवे दा दादा दे मुल्क द टूल न पर सुप्रीम इदारा बांधे हमला शवे दा। जनाब स्पीकर, पकार दे प्राइम मिनिस्टर दागे एक्शन वाली दागे नोटिस वाली स्पीकर कौमी असेंबली दागे नोटिस वाली। जनाब स्पीकर, द दो रोज ने डेर मुफसल तकरीर नो वशुल डेर पर दलील खबर वशवा खजे उबल खबर कौम मुंगवायु मुंग आजाद जू मुंग चरता मजाद नहीं हूं। 1947 के बंटवारा शवेदा हिंदुस्तान आजाद शवेदे पाकिस्तान द फिरंगी साम्राज्य द गुलामे आजाद शे और अमरीकनी साम्राज्य पर जोले के उले दले जक छ पर इंडिया के आग खल्क तो हुकूमत में लाओ सोचा चिद अंग्रेज द फिरंगी साम्राज्य खिलाफ जदुजहद करो और दलता इकतदार आग खल्क तो में लाओ सोचा चिद अंग्रेजान उस पी बलाम बोल और द अंग्रेजान असू में बैलाम बोल। जनाब स्पीकर, नुम खबर कहूद एस्टेब्लिशमेंट पारोल द एस्टेब्लिशमेंट रोल द 1947-48 से शुरू हो दे द कैद आजम मोहम्मद अली जना एम्बुलेंस क्या खराब करे सलोर गेंटे द मुल्क कायद द रोड द पास प्रोटो द रोड द पास द गन साखत रेदा द लियाकत अली खान कत्ल क्या करे दे रियासत करे दे व मुल्क के अवल ने मार्शल ला पूरी सवटावन की चाल गवलेदा द शेख मुजीबुर रहमान जो 2/3 ने ज्याद मेजॉरिटी से रागा इलेक्शन गट लेओ क्या इख्तदार ने ट्रांसफर कहो और मुल्क और बे पर बांग्लादेश बन पर बंगालियानो बांधे फौज की शिव अकड़ा और मुल्क के 2 लख को मुल्क के 2 रुपए को चार बल 2 लख करे जनरल याया खान करे दे और ब्याज जुल्फिकार अली भटो से अदालती कत्ल चा करे का ब्याज उलक करे और ब्याज उलक चिकर कोल्ड वॉर हो द सोवियत यूनियन और अमरीके पर मंच की आगा जंग खपल कोर तराउड़ो बादशाह खान बाबा तारीखी अल्फाज अमदन बात याद दिए तारीखी सदा अगवे दाद संडगानो जंदे वे पदे जंग के बचिन दखान मरी और ब्याद जिया उल हक मार्शल ला की दलत हीरोइन कल्चर राला दलत क्लाशनकोव कल्चर राले दलत जिहादी तंजीमों ने जोड़ शू दलत लसानी तंजीमों ने जोड़ शू दलत फिरके जोड़े शुए और द मुल्क सियासी कल्चर चिदे अगर तबाशो और ब्याद जनरल मुशरफ पद्दवर के चिकम कत्ले आम शेवे दे द 400 नजियात ड्रोन शिवी दी द 1000 नजियात पुख्तान शहीदान शिवी दी द सियासी खल को करी के दादा के जर्नेलानो करी दी और दा खबर अजन को दा कर्नल इमाम कही दा जनरल हमीद गोल कही दा जनरल मुशरफ करे दा चिमुंग द 90,000 ज्याद सिविलियन ना अस्करी ट्रेनिंग वर करे फौजी तरबियत उम्र करे दा जमुंग हीरोज दी दा जमुंग बची दी कुछ कला द 9/11 नपस द वाशिंगटन ने यो कॉल राजी जनरल मुशरफ था नुदाग पॉलिसी चेंज कीगी और आग हीरोज की दिया दहशत गर्द क्लियर कीगी चिकला तो सिविलियन ने ट्रेनिंग वर के दाग डिसिप्लिन निश्ता अगर हम दग वारदात की दग दहशतगर्दी पर मल की खोरीगी और ननम दागी तरीका वारदात हम आग दे कम खलकु ले चिदी ट्रेनिंग वर करे आग खलकु बांधे दियो दगत दहशतगर्दे कार्रवाई की पमल के खौफ और हरास पैला हुई
یو بل واقع را یادش و پا 1986 که ده ولی خان بابا نا چاہتا پوسو کو وی بابا پا افغانستان که ده ڈاکٹر نجیب حکومت ده اگر دل تا روزانہ بم دماکے کئی او تا ده ڈاکٹر سے حکومت سپورٹ کے نغوت بچستانے او تا پوسکو چزا افغانستان تا بارود لے گم نو داغن ست و قو و ساتم چی اغاو مال گولونا و گلدستے را لی گی غبا مال بارود را لی گی زازاد نیما زما معاشی پالیسی ازاد ندا نن چی زما بجٹ جوڑی گی زما پا بجٹ سازے کی دا ورلڈ بینک آئی ایم ایف نمائندگان ناستی زما داخلی پالیسی ازاد ندا زما خارجی پالیسی ازاد ندا زسنگ ازادیم نن پا ملک غربت تے پا ملک دہشتگردی دا پا ملک بدامنی دا 65% خلق دا غربت دا لکیر نلان دے دا پاورٹی لائن نلان دے جون تیری دوٹے مفراخ دوڑے ور پخپلو خلقو بان دا کم چی دا دیو اسکری ونگونا عامو خلقو کی جوڑ کری التا حالات خراب کی بیا التا کی دا بدامنی دا خاتمی دا پارا پریشن شروع کی آغا خلق آئی ڈی پیس کی او دا آغا زی پا ریسورسز باندے قبضوا چی جناب سپیکر دیکھ قصور زمونگ دا سیاست دانانو دے مونگا غیل سپیس ور کرے دنن نیو کال مخ کی دنن نیو کال مخ کی 11 ستمبر 2023 پا بٹخیل کی دا پاکستان تحریک انصاف زیر اہتمام دا مہنگائی خلاف یو پور امن پروٹیسٹو ملاکنڈ کی چونکہ پولیس نے اشتالتا لیویز دی التا ڈپٹی کمشنر سره د ڈی پی او پاورز وی او د اے سی سره د ڈی ایس پی پاورز وی پا آغا پورا من احتجاج باندے ڈائریکٹ فائرنگ وشو دمرا لاٹی چارج وشو چی زمون پا در زنونو ورکران زخمیان شو داغی سرون مات شو پا غی باندے وینوے او کل چی الیکشن وشو او من پا اقتدار کرالو نماغی تے او میسیج ورکو چی من پا انتقامی کاروائیو باندے یقین نساتو خوچی چا قانون پا خپل لاس کی اغسطے چا ماورائی قانون جالی فائیاری کری دا با مونگا انکوائریز کو گورنمنٹ لیول باندے ریسپانسیبیلیٹیز با فیکس کو او اغیط با سزاگانی ورکو ما ویڈیوز را لے گلی خوصوشو یو ایڈیشنل ڈپٹی کمیشنر چی اگر دا ٹول فستائیت کرے ہو ٹول جبر کرے ہو چی زمونگا حکومت را لے نو لس روزی پس اگا پروموٹ شو اسسٹنٹ کمیشنر ہری پور و لگے دی مونیم خان ناس دے دلتا دا 9 فروری پا سہر چی کل دا آر او دفتر مخی تا ریزلٹ چینج کے دو او پورا من احتجاج ہو دا پولیس دا طرف نا ڈائریکٹ فائرنگ ہو شو سلور دا پاکستان تاریکین صاحب زوانان پاگی کی شہیدان شو انکوائری ہو شوا ریسپانسیبیلیٹی فیکس شوا دا چا خلاف سکار وی وشوا الٹا غطا پروموشن میلاو شو اس اس پی اپریشن پشاور شو جناب سپیکر زدہ مطالبہ کوم دا خپل پروونشل گورنمنٹ نا چے دا 9 مئی نپس چا کاغا پولیس دی او کا سیول بیروکرسی دا او کاغا آروز دی الیکشن عمل دا چاچ خلاف قانون کار کرے پکار دا او دا دا ورکر ڈیمانڈ دے دا دا عام اولس ڈیمانڈ دے وقت پریشر دا ٹول پارلیمنٹیری انداز دی پا دے ٹول باندے پریشر روست اور رضا بیلٹی گی اور زیادی گی چتا سو غلار ایم پی اے گان شوئے ایم این اے گان شوئے منسران شوئے پروٹوکول دے تیل دی گاڑی دی زمون تا پوس بسوک کی نظر دا مطالبہ کوم چی دا 9 مئین والا تر دا 8 فروری 9 فروری چی کم ریاستی جبر کم اداروں کی کم خلقوں کرے داغی خلاف دی تحقیقات ہوشی داغی خلاف دی انکوائریز ہوشی اور اگر دی انصاف اور احتساب پکٹے رکے ودر ولی شی جناب سپیکر زیات وقت نالم دا خپل خبرے پا دے شیر سر ختموم وے دل تکی رواج دے طور تا سپین او سپین تا طور ویل دل تکی رواج دے طور تا سپین او سپین تا طور ویل زور تا آئین نسم بس پا دغی گنانگار یما